ये हिना रब्बानी खर को पहले सुनिएगा, फिर इस पे बात करते हैं जी। क्या आपका मैंडेट लोगों को बेहतरी की तरफ लेके जाना है? क्या याद कि आपका मैंडेट ये है कि आप झूठ बोल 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 के या चले सच बोल के भी सिर्फ ये बताते रहे कि पीछे क्या गलत हुआ? मिस्टर स्पीकर, देयर इज अ रीजन व्हाई द रेयर व्यू मिरर का साइज वो होता है जो है और विंड स्क्रीन या फ्रंट स्क्रीन का साइज वो होता है. प्लीज कॉन्सेंट्रेट ऑन द फ्रंट स्क्रीन. योर जॉब इज टू डिलीवर टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, नॉट टेल देम व्हाट वेंट रॉन्ग इन द पास्ट. ये इमरान खान को मैसेज दे रही है। अब हमारे दो ये पार्लियामेंट का आज का इजलास है 26 जून का, और इसके अंदर हिना रब्बानी खर ये कह रही है कि इमरान खान का कोई काम नहीं है कि इनसे हिसाब मांगे। इन लोगों की, इन अदर वर्ड्स, दूसरे लफ्ज़ों में, इन लोगों की करप्शन की इन्वेस्टिगेशंस करे, इनके और इनके लीडरान की। मगर ये मैं हिना रब्बानी खर को, और ये बाकी भी, ये खाली हिना रब्बानी खर की आवाज़ नहीं, ये काफ़ी सारे पार्लियामेंटेरियन उन्होंने इस चीज़ का शोर डाला हुआ है और उन्हें इस चीज़ के ऊपर तकलीफ़ हो रही है कि इमरान खान साहब वो इन लोगों को हिसाब किताब देने का क्यों कह रहे हैं। अच्छा, सबसे पहली बात कि इमरान खान को जो गवर्नमेंट मिली है, इमरान खान को जो सबसे बड़ा प्रॉमिस था वो ये था कि जो करप्ट्स हैं इनसे हिसाब लिया जाएगा, इनसे कौम के पैसे निकलवाए जाएंगे। और इस वजह से मैंने और मेजॉरिटी जो अवाम की है उन लोगों ने इसे वोट दिया था इमरान खान को। ये इसका मेन मैनिफेस्टो है। कुछ डिलीवर होता है, नहीं होता। ये इमरान खान की सबसे बड़ी डिलीवरी होगी अगर इन लोगों से पैसे निकलवा लिए जाते हैं और इन लोगों को सजाएं भी दी जाती हैं। अभी साफ़ियों समेत, काफ़ी सारे साफ़ियों समेत वो इमरान खान को यही बयान नरेटिव देने की कोशिश कर रहे हैं कि जिन्होंने माल शाल खा लिया है उसे आप भूल जाएं, आप आगे फोकस करें। ये इन लोगों ने इस दफ़ा माल शाल थोड़ा नहीं खाया हुआ। ये पिछले 10 सालों के अंदर $60 बिलियन के कर्जे लेके खा गए हैं, और उसमें से बमुश्किल इन्होंने 10% पैसे जो उनसे वो लगाए होंगे। और उसके अलावा ये है कि इन्हें असेंबली में काम करने की इन्हें तनख्वाहें मिलती, कुछ और होता है नहीं होता, कुछ डिलीवर होता है नहीं होता। दिस शुड बी टॉप प्रायोरिटी ऑफ इमरान खान। और जिन्होंने पैसा खाया हुआ है इन लोगों के ऊपर चाइनीज़ मॉडल इम्प्लीमेंट होना चाहिए। इन लोगों को हाईएस्ट इन्हें पर्क्स मिलते हैं, इन्हें तनख्वाहें मिलती हैं, इन्हें फैसिलिटीज़ मिलती हैं। ये बिल्कुल इस दफ़ा नहीं होना चाहिए कि ये लोग पतली गड़ी पकड़ के निकल जाएं और ये लोग बच जाएं, और कुछ डिलीवर होता है नहीं होता ना हो। अगर इन लोगों से ही पैसे निकलवा लिए जाएं तो ये 3 लोग ही पाकिस्तान के जितने भी कर्जे हैं $95 बिलियन, उसे 10 दफ़ा उतार सकते हैं। इतना ज़्यादा पैसा है इन लोगों के पास। इसलिए कहते हैं कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो सी है वो, ये लोग गरीब कर जाते हैं और ये खुद अमीर हो जाते हैं, ये और इनके रिश्तेदार। अभी अब देखें पूरे के पूरे इनके ख़ानदान जो उनसे असेंबलियों में आए हुए हैं, नवाज शरीफ के देख लें, उसका भाई, उसके भतीजे, उसके समधी आसिफ ज़रदारी का देख लें, उसका बेटा, उसकी बहन, फजलुर रहमान का भाई का बेटा ही पता नहीं असेंबली में आया नहीं आया, उसकी भी वो तैयारी कर रहा था। और ये जितने इलेक्टेबल्स हैं, चेहरे बदल बदल के, पार्टियां बदल बदल के असेंबलियों के अंदर फिर वही चेहरे आ जाते हैं। ना इलेक्शन कमीशन ने ना हल किया। जितना गदर पिछले 10 सालों के अंदर पाकिस्तान में पड़ा है, जितना पिछले 10 सालों में लूटा गया है, इतना पाकिस्तान की हिस्ट्री में पाकिस्तान को नहीं लूटा गया। ये जब से मिसाक जमहूरियत करके आए हैं, मिसाक लूट मार करके आए हैं, पिछले 10 सालों में पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान उन सब से पीछे चला गया। पाकिस्तान की करेंसी देख लें, उन सब से नीचे है ये। बल्कि इमरान खान साहब टैक्स ले रहे हैं। इमरान खान के तो ये असेंबली के अंदर ही बहुत सारे टैक्स नादनकार बैठे हुए हैं। आपके जागीरदार टैक्स नहीं देते। आधी आपकी असेंबली तो इन लोगों से भरी हुई है। क्या ये लोग ऐसा लॉ पास होने देंगे कि इन लोगों को टैक्स देना पड़ जाए? कभी भी नहीं। इसलिए इन असेंबलियों का कोई फ़ायदा नहीं। दे आर नॉट गिविंग बैंक्स फॉर द बक्स विच आर बीइंग स्पेंट ऑन दैम। जब मुशर्रफ ने डिग्रियां लाजिम की थी तो ये आधे जोन से इनमें वो जाली डिग्रियां लेके आ गए थे। कई लोगों की उसके बाद जाली डिग्रियां पकड़ी गई थी। और फिर जब मुशर्रफ गया, उसी असेंबली ने वो जो बीए की शर्त थी वो ख़त्म की है। दुनिया की वाहिद असेंबली होगी जिसने कहा कि नहीं जी, हमें पढ़े लिखे लोग नहीं चाहिए, हमें अनपढ़ चाहिए। और पीछे सेनेटर मुशाहिदुल्लाह, वो पीआईए में जो सैक किए गए थे, जो निकाले गए थे जाली डिग्रियों वाले, उनकी हमायत में वो खड़ा होकर इसमें तकरीरें कर रहा होता था असेंबली के अंदर। आज उसके अलावा मैं आज की असेंबली है, इसके अंदर इसकी भी तायरा औरंगज़ेब, जो मरियम औरंगज़ेब उसकी वालदा है, उसकी मैं तकरीर देख रहा था।
اور یہ وہ مثال کوٹ کر رہی تھی حضرت عمر کی کہ جی انہوں نے دوسرا سوٹ جو تھا انہوں نے وہ جب انہوں نے پہنا تو لوگوں نے پوچھا کہ بھئی وہ کدھر سے آ گیا، اور اس کا انہوں نے جواب دیا. یہ بھی وہی خاندان ہے. یہ اس عورت کو جب میں دیکھتا ہوں اسمبلی کے اندر تو یہ نواز شریف کی ایک اقربا پروری کی ایک واضح زندہ مثال نظر آتی ہے، اس لیے کہ اس خاتون کی، یہ خاتون جون سی ہے، یہ 8ویں گریڈ کی نرس تھی، اور اس سے نواز شریف وغیرہ وہ لے آئے تھے اپنی وہ والدہ کی خدمت کروانے کے لیے، اور ادھر رہی تھی. پھر اس کے بعد وہ اتنے مہربان ہو گئے نواز شریف کہ وہ اسے خواتین کی اسپیشل سیٹس کے اوپر اسمبلی میں لے آیا. اور تو اور چھوڑیں، اس کی جو بیٹی ہے جو مریم اورنگزیب ہے، جو یہ باتیں کر رہی ہوتی ہے عمران خان کو، نواز شریف کے قصیدے پڑھ رہی ہوتی ہے، اس سے بھی وہ لے آیا اسمبلی کے اندر. اور یہ لوگ کرائے کے مکان میں بتایا جاتا ہے رہا کرتے تھے، اور آج ان کی جو سی ہیں وہ کروڑوں اربوں روپے کی ان کی جائیدادیں ہیں، اور ان کی آپ باتیں سنیں اسمبلیوں کے اندر. اس کے علاوہ آج کی یہ اسمبلی کے اندر راجہ پرویز اشرف جون صاحب وہ بھی بول رہا تھا. اور یہ جو بندہ ہے یہ معمولی سا پراپرٹی ڈیلر ہوا کرتا تھا. یہ بتاتے ہیں، یہ دوست بتاتے ہیں کہ ادھر پھر رہا ہوتا تھا فائلیں لے کے. اور یہ بندہ، اس کی اب پراپرٹیز، اس کی دنیا کے سب سے مہنگے علاقے، لندن کے سب سے مہنگے علاقے کے اندر اس کے بھی ادھر فلیٹ ہیں، جدھر یہ باقی ہمارے جو ان سے سیاستدانوں کے فلیٹس ہیں. یہ اندرون لاہور کے لوہار جو ٹرینوں کی پٹریاں پگھلا کے کھا گئے، یہ پراپرٹی ڈیلر، یہ میٹر ریڈر، وہ جو سندھ اسمبلی کا کیا نام ہے اس کا، خورشید شاہ، یہ لوگ اربوں پتی بن گئے ہوئے ہیں، اور کسی نے ان سے حساب نہیں لیا. عدالتوں کو بھی انہوں نے ساتھ ملایا ہوا ہے، نیب کو بھی انہوں نے ساتھ ملایا ہوا ہے. عدالتوں میں بھی بھرتیاں نواز شریف نے کی، نیب کا بھی جو چیئرمین ہے وہ بھی نواز شریف زرداری نے بھرتی کیا، جس نے کوئی رزلٹ نہیں دیا، کوئی آؤٹ پٹ نہیں دی. عدالتیں ایسی ہیں کہ چھٹی والے دن آ کے انہیں انہیں ریلیفس اور بریکس دیتی ہیں. اور ایک اور جج جس نے حدیبیہ پیپل مل کے ان کے کیس بند کیے تھے، اور اس نے کہا تھا کہ جی یہ اس نے نرالا اس نے وہ آرڈر جاری کیا تھا کہ حدیبیہ پیپر مل کے اوپر کوئی پریس کے اندر بھی بات نہیں ہوگی. ایسا اس نے اسے سیکرٹ کا اس نے بنا دیا تھا، یا اسے ٹیبو اسے کہلیں کر دیا تھا. اس بندے کی جو سی ہیں وہ پراپرٹیز پکڑی گئی ہیں اس کی بیوی کی یورپ کے اندر، اور وہ کوئی حساب دینے کو تیار نہیں اس کا. صاف اس سے وہ جو کہتے ہیں نا چور کی داڑھی کے اندر تنکا. اور اس کی سپورٹ کے اندر بار کونسلیں اور سیاستدان اور میڈیا ججوں کے خلاف لگا ہوتا تھا. وہ آج یہ جج ان کا چیتا بن گیا صرف اس وجہ سے کہ اس جج نے، اگر یہ سروائیو کرتا ہے تو اس نے 2026 میں اس نے چیف جسٹس بن جانا ہے. اس لیے اس کے اوپر وہ اپنے پتے کھیل رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں جی اس کا باپ جون سا اس نے قائد اعظم کی اس میں کیا تھا. بھئی اگر سلطان ڈاکو کا باپ کوئی پرہیزگار تھا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کے جرائم ہم معاف کر دیں گے؟ اور اٹ از ڈیو پروسیس. سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جون سا اس کا کیس جا رہا ہے. دو آئی ایم ناٹ اے فین آف سپریم جوڈیشل کونسل ایز ویل، اس کے اندر بھی ان کے پیٹی بند بھائی بیٹھے ہوئے ہیں.